के और कुल कुदस के नाम से आमीन। हमारे खुदा में यीशु मसीह का फजल, खुदा की मोहब्बत और रुल कुदस की शराकत आप सबके साथ हो। आपके साथ खुदावंद आपके साथ हो। आपके साथ भी हो। हमारे लिए आज इंजील मुकद्दस मत्ती के मुताबिक मैं खुदावंद तेरी अजीज हूँ। उसके 18वें बाब की 15वीं आयत से सुनेंगे। एक दिन यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा, अगर तेरा भाई गुनाह करे तो जा और उसे अलैहदगी में समझा। अगर वो तेरी सुने तो तूने अपने भाई को पा लिया, और अगर वो ना सुने तो एक या दो शख्स अपने भाई के साथ, ताकि हर एक बात या दो तीन गवाहों के मुंह से साबित हो जाए। अगर वो उनकी भी ना सुने तो कलीसिया से कह, और अगर कलीसिया की भी ना सुने तो उसको मुशर और मुहस्सन के बराबर जान। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो कुछ तुम ज़मीन पर बांधोगे वो आसमान पर बंधा रहेगा, और जो कुछ तुम ज़मीन पर खोलोगे वो आसमान पर खुला रहेगा। मैं तुमसे फिर कहता हूँ, अगर तुम में से दो शख्स ज़मीन पर इत्तफाक करें तो जो कुछ मांगेंगे वो मेरे बाप से जो आसमान पर है हासिल करेंगे। क्योंकि जहाँ दो या तीन मेरे नाम से फरहाम है, वहाँ मैं उनके दरमियान हूँ। इंजील मुकद्दस के वसीले से हमारी खताएं मुआफ की जाए। तशरीफ रखें। मसीह खुदावन में मेरे अजीज भाइयों, बहनों, बुजुर्गों, अजीज साथियों, आज का जमायती जवाब जो कि एक ऐसा रवैया है, एक ऐसी एक्सप्रेशन है जिससे इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ज़बूर नवीस इस तरह अपने आप को बयान कर रहा है कि जैसे वो दुनिया में रहते हुए दुनियादारी की बातों को जांचते हुए थोड़ा सा खफा है, थोड़ा सा नाराज़ नज़र आता है। लिखा है, काश आज तुम उसकी आवाज़ सुनो। जितनों ने उसकी आवाज़ सुनी उन्होंने ज़िंदगी पाई, जितनों ने उसकी आवाज़ सुनी उसके पीछे चले उन्होंने शिफा पाई, जितनों ने उसकी आवाज़ सुनी उन्होंने अपनी ज़िंदगी में खुशी का तजर्बा किया। और आगे जाके वो इन्हीं बातों को बयान करते हुए कहता है कि हम खुदावन की नगमा बरदारी करें और चट्टान को खुशी से ललकारें। क्यों ललकारना है? क्यों अपने आप को बयान करना है? अपनी ज़िंदगी का बगौर तौर पे जायज़ा लेकर, अपनी ज़िंदगी को समझ के और फिर उसको बयान करके हम खुदावन की आवाज़ को सुनेंगे। और वाज़ह तौर पे आज जो कलाम खुदा से हमने उन्वान सुना है, जो बातें हम अंदाज़ा लगा सकते हैं वो ये है कि ज़ाती तौर पर जो जिम्मेदारी दी गई है उसका जवाब तलब किया जाता है। अगर मुझे कोई जिम्मेदारी दी गई है तो उसका जवाब मुझे इससे दिया जाएगा। इसी तरह हमारी और खानदानी जिंदगी है, हर एक फर्द की जाती जिंदगी है, और हर एक से जो उसे कहा गया है उससे उसका हिसाब लिया जाएगा। और लिखा है, अगर तू शरीर आदमी को आगाह नहीं करेगा तो उसकी मौत का जिम्मेदार तू होगा। अगर मैं किसी को गुनाह करते हुए, बदी करते हुए, गलत काम करते हुए देखता हूँ, उसकी सलाह नहीं करता, उसको समझाता नहीं, उसकी मदद नहीं करता, अगर खुदा ना करे उसके साथ कुछ होगा तो जिम्मेदार मैं हूँ। क्योंकि मैंने देखा, मैंने कहा नहीं, मैंने देखा, उसे समझाया नहीं, मैंने उसको करते हुए देखा, उसकी रहनुमाई नहीं की। एक इंसान होते हुए एक दूसरे की सलाह करना हम सबका बुनियादी फर्ज है। देखिए, जब इस बात को मजीद आगे देखते हैं तो आज जब इंजील मुकद्दस पर गौर किया जा रहा है, वहां पर लिखा है कि अगर तेरा भाई गुनाह करे तो उसे जा और अलैहदगी में जाकर समझा। अजीज मोमिनीन, आज हम अपने खानदानों की तरफ देखते हैं, अपनी खानदानी जिंदगी पर और अपनी जाती जिंदगी पर देखते हैं। और अक्सर औकात मैं क्या कहता हूँ कि हमारे खुदा ने हमें अकेला नहीं छोड़ा,
ہم اپنے آپ کو تنہا کرتے ہیں, ہم اپنے آپ کو تنہا بنا لیتے ہیں, لیکن وہ ہمارے ساتھ ہے. اور ساتھ ہوتے ہوئے کیا کہتا ہے کہ اپنے بھائی کو سمجھا, اگر اس نے گناہ کیا ہے تو اسے سمجھا. اب اس بات کو بھی ہم نے سمجھنا ہے, اور بعض دفعہ ہم اس مقام تک پہنچ چکے ہیں کہ ہمیں گناہ لگتا ہی نہیں ہے, ہمیں گناہ کی پہچان ہی نہیں ہے. اگر پوچھا جائے بھائی کو یاد ہے کتنے کو گناہ کیتے, نہیں میں کدی گناہ کیتے ہی نہیں, میں تو کدی گناہ ہوئے ہی نہیں. بھاویں کا 3 دفعہ لڑائی ہو گئی ہو, بھاویں کسی کا جان بوجھ کے نقصان کر دیتا ہے, لیکن کہے گا میں گناہ نہیں کیتا. اور گناہ کی فہرست ہمارے سامنے ہے. مقدس پالوس رسول رومیو کے خطوط کے مطابق بیان کرتا ہے کہ وہ گناہ ہیں جو ہمیں اپنے ہمسائے سے دور کر دیتے ہیں. تو زنا مت کر, تو خون مت کر, تو چوری مت کر, تو لالچ مت کر. تو لالچ تے اسی ہاتھ 10 منٹ بعد کر رہے ہوں, چوری اسی جدو دا لگے ادو ہی کر جانے. گھر پہ رہ کے, گھر سے علیحدہ ہو کر, خاندانی زندگی پہ ہر جگہ پر یہ مقام آتا ہے, اور گناہ کی زندگی میں ہم بڑھتے ہیں. اور اگر میں نے کسی کو یہ غلطی کرتے ہوئے دیکھا ہے, گناہ کرتے ہوئے دیکھا ہے, تو عزیز مومن ہمارا فرض ہے اس کو سمجھانا. ہماری زندگی کا ایک اہم حصہ ہے اس کی رہنمائی کرنا, اور اگر ہم اس کی رہنمائی نہیں کرتے, اس کو سمجھاتے نہیں ہیں, تو پھر خدا کے کلام کے مطابق ہی لکھا ہے اسے 3 مقام پر جا کے سمجھانا. پہلے علیحدگی میں, دوسرا 2 لوگوں کے سامنے, اور تیسرا کلیسیا کے پاس لے جا کر. اور یہ ہر خاندان کا مسئلہ چل رہا ہے, وہ مانے یا نہ مانے, اس بات کو تسلیم کرے یا نہ کرے, لیکن یہ ہر خاندان کا مسئلہ ہے. ہر ایک ہم میں سے کوئی نہ کوئی غلطی کرتا ہے, گناہ کر لیتا ہے, تو ہم اکثر کیا کرتے ہیں, اس کو علیحدہ کر دیتے. نہیں, آپ علیحدہ ہیں, سائڈ پہ ہو جائیں. آپ کا خاندان میں کوئی حصہ نہیں, کردار نہیں ہے, تو انہوں سمجھاؤ گے نہیں تو پتہ کیا چلے گا غلطی کی ہوئی. اور یہ ہمارا فرض ہے. ماں باپ جنہیں آپ کو ذمہ داری دی گئی ہے بچوں کی تربیت کے لیے, ماں باپ جنہیں یہ ذمہ داری دی گئی ہے ان کی رہنمائی کے لیے, اور بہن بھائی آپس میں رہتے ہوئے ایک دوسرے کی صلاح کے لیے. اگر نہیں کرتے تو خدا کا کلام ہمارے سامنے واضح طور پہ بیان کر رہا ہے کہ ہم اس غلطی کے ذمہ دار ساتھ ہوں گے. آج اس بات پر غور کیا جاتا ہے, بار بار اس بات پر توجہ کی جاتی ہے, تو یسوع اس بات میں کہتا ہے کہ جنہیں وہ یہ دیکھ رہا ہے کہ 2 شخص بھی اگر زمین پر اتفاق کر لیں, وہ خدا سے مانگے, خدا اسے ضرور دے گا, لیکن اتفاق ہوگا 2 نہ. اور یہ خاندانی زندگی کا حصہ ہے. میاں بیوی کی آپس میں ناراضگی, بہن بھائیوں کا آپس میں لڑائی جھگڑا, وہ کبھی کبھی خاندانی جھگڑا بن جاتا ہے. اور اگر شروع میں اسے روک دیا جائے, سمجھا دیا جائے, تو وہ خاندانی نہیں, وہ تو ایک خاندان کا حصہ رہ جائے گا. اور یہ واضح طور پہ ہم نے اس بات کو سیکھنا ہے. اسی لیے آج خدا کا کلام یہ واضح طور پہ بیان کر رہا ہے کہ ہم نے اپنے بھائیوں کی, بہنوں کی مدد کرنی ہے. کلام میں بس لکھا ہے کہ اگر تیرا بھائی کرے تو بہن نہیں کر سکتی یہ غلطی. گناہ انسان کرتا ہے, اور انسان خطا کا پتلا ہے, اور وہ خطا کرے گا تو خدا اسے معاف کرے گا, لیکن اس معافی سے بندے میں سدھرنا چاہیے. اور وہ کوئی بھی کر سکتا ہے, اگر گناہ ہوا ہے تو اسے معافی بھی ہے. اسی لیے لکھا ہے کہ سال میں کم سے کم 1 بار اپنے گناہوں کا اقرار کرنا, اور پاشا کے وقت پاشاگت دینا. اسی لیے آج ہمیں بار بار یہ کلام پر بات دی جاتی ہے. یہ میری آپ سے گزارش ہے, پلیز ایک دوسرے کی مدد کریں, ایک دوسرے کی رہنمائی کریں, بہن بھائیوں کی مدد کریں. اگر گھر میں بھائی غلطی کر رہا ہے تو اسے سمجھا دیں, اگر بہن سے غلطی ہو گئی ہے تو اس کی مدد کر دیں. اگر نہیں کرتے تو بعد میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. کبھی کبھی دوست بھی رگڑے چ آ جاتے ہوتے ہیں, تو نال ہی سا 10 منٹ کی ہے, اگلا مکر ہی جانا, میرے پتہ ہی کوئی ادھر سدھے تسی نہیں آیا نا کہ پتہ نہ ہو. اور یہ ہمیں پتہ ہوتا ہے ساری زندگی میں, وہ تو کونے دیکھو تک آئے, سارا نہیں پتا, اکھاں بند کر کے دیکھو ہی نہیں پھرن دیا. یہ کلام میں لکھا ہوا ہے کہ اگر میں نے دیکھا ہے تو میرا فرض ہے اس کو سمجھانا, اگر میں نے دیکھا ہے تو میرا حق ہے اس کی رہنمائی کرنا. اگر میں نہیں کرتا تو آج خداوند کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ خدا ہماری رہنمائی کرتے ہوئے کہتا ہے کہ جہاں 2 یا
टीम मेरे नाम से फराहम है, मैं वहाँ मौजूद हूँ। उसकी मौजूदगी अजीज मोमिन तब है जब हमारे घरों में सुलह और सलामती है, इत्तेहाद और मोहब्बत है। आज मेरे नौजवान बेटों और बेटियों से यही गुजारिश है, हुक्म तो कर नहीं सकते क्योंकि माँ पे तो कभी कभी नहीं हुक्म मानते, तो सारा भी तो गुजारिश है कि प्लीज़ अगर माँ बाप समझाते हैं एक बार से, और वालिदैन से भी गुजारिश है कि एक दफ़ा अपने बच्चे को ज़रूर रोके और टोके। अगर नहीं करते तो कल को जब वो मुश्किल में जाएगा तो फिर इसका जवाब आपको देना होगा। और अगर आपने समझाया है तो आप भी दोनों हाथ उठा के कह सकते हो साथ अपना काम पीता ही अगो भाई हम तेरी मर्जी। तो वो मर्जी तब पूरी होती है जब हमारी ज़िंदगी के असूल हमारे सामने आते हैं, नहीं तो फिर आखिर में क्या होता है, फादर जी दुआ कराए जब मुंडा साडा नहीं लभा तो कितों लभेगा, पहले ही उन्होंने फड़िया तो लभना बाद थोड़ी। अज सानू नहीं पता चलिया की होया, समझ नहीं आई। समझ क्यों नहीं आई? बच्चा इतना सी अड्डा हो गया, समझ क्यों नहीं आई? समझ होती है लेकिन सिर्फ इसलिए कि बच्चे बड़े हों लाख पे कुछ कह नहीं सकते। क्यों? खुदा का कलाम उनके सामने रख दे। यीशु बिन सिराक कहता है, तस्निया शरा कहता है, और इस कलाम को वाज़ह तौर पे बयान करते कहता है कि अपने बच्चों की तंबीह करना माँ बाप का अव्वल दर्जा है, पहला फर्ज है। तो सिर्फ माँ कदी का नहीं, प्यो का भी होना ही दर्जा है। कभी कभी बच्चा गलती कर जाए तो सारा कसूर माँ के उत्ते चला जाता है। तू ही घर होनी है, तेन ही पता है। तो जो मुंडा तरक्की कर जाए तो अब्बा खुश है ना, मेरा मुंडा शेर है। बाद फिर क्यों शेर? मैं दोनों को कहो ना, फिर उन्होंने भी कहो साढ़े बच्चे ने तरक्की की, तो वो तो कला हीरो। तो बच्चा गलती कर जाए तो कली माँ हीरो। क्यों? जब वादा दिया जाता है कलाम दोनों के हाथ में पकड़ाते, दोनों, और दोनों हाथ रख के क्या कहते कि जो खुदाए ताला हमें औलाद देगा उसकी मसीही ईमान के मुताबिक तरबियत करेंगे। दसो कितने वादा नहीं दिया? नहीं चुप तो क्या कलाम पर हाथ रख के वादा नहीं दिया था? तो ये फर्ज है और ये आपने खुद लिया है। फादर ने धक्के नहीं दवाया। फादर कहना मेरे पीछे पड़ो, है जी कहना ना, है तो नहीं कहता चलो जी मैं कहना तुम कर लो। नहीं, फादर कहता है मैं और फला मैं वादा करता हूँ। ये वादा आप खुद करते हैं और अगर फिर तब्दील ना करें, तरबियत ना करें तो फिर दोनों को इसका खमियाजा भुगतना पड़ता है। तो मेरी वालिदैन से गुजारिश है और इन बच्चों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अपने वालिदैन की एक बार लाजमी सुनें, नहीं तो फिर वो होगा कि जो रोड पर जाता हुआ 10 साल बाद लड़का, 3 साल बाद वहाँ से जाके एक बेटी मिलेगी, फिर मुश्किलात देखनी पड़ेगी और ज़िंदगी का सिर्फ शुरू का 100-200 के मज़े के नाल एंड दे विच माँ प्यो तो भी दूर, खानदान तो दूर, तो जाके रूढ़ी दे ब्याह की फायदा, पुलां दे थलो जाके बच्चे लभने से की फायदा। तो पहले ही बच्चों को अपने पास रखें, उनकी मदद करें, उनकी इन्वेस्टिगेशन करें। ये वालिदैन का हक है, फ़र्ज़ है। अगर नहीं करते तो फिर इसका खमियाजा आपको भुगतना पड़ेगा। ये मैं आपको ये नहीं कह रहा कि उन लोग गलत नहीं, हकीकत है, इसे समझना है। माँ बाप का फ़र्ज़ है और कलाम कह रहा है कि अगर तेरा भाई गुनाह कर रहा है तो उसको समझाओ। ये वालिदैन का भी फ़र्ज़ है, अगर बच्चा गलती कर रहा है तो उसको समझाना है। अगर नहीं समझाते तो फिर वही होगा। जो एंड में एक बड़ी अच्छी कहानी है, रास्ते में आते हुए मैं जिक्र कर रहा था किसी से, ऐसे घर में जाने का इत्तेफाक हुआ तो एक बेटा फुल दवाई पी के आया, चॉकलेट खा के आया, तो काफ़ी नशे में था, डिगदा घर आया, नाल वाले कमरे च उन्होंने धक्के ने सुवा दिता। होश च जो आया जवान का बच्चा, तो बाद में मेरा इत्तेफाक हो गया, हाँ जी लाला जी कैसे हो? ठीक हो? फादर जी साढ़े माँ प्यो की गलती, उन्होंने की गलती है? पहले इन्होंने रोक दिता होंदा ना तो अज इंज ना होंदा। मैं क्या भाई मेरी गलती तो नहीं उस्ताद ना उन्होंने ठीक है तुम आए, तो सारा केस किस पे चला गया? माँ बाप पे जी, माँ प्यो की गलती पीती भाई तुम तो माँ प्यो को केस क्यों पाते? और ये वालिदैन के ऊपर केस चला जाता है क्योंकि बच्चा जब बचपन से चूरन खाना शुरू करता है तो बच्चों को हम तरजीह दे देते हैं। जब थोड़ा सा बड़ा होता है तो स्मोकिंग शुरू करता है, उससे थोड़ा सा बड़ा होता है तो नशों की तरफ बढ़ जाता है। अगर उन्हें शुरू से रोकना शुरू कर दो, नाराज़ होना शुरू कर दो, कोई गल नहीं, 2-3 दिन नुकसान होएगा,
لیکن بعد سے نقصان ہی بھگتنا پڑتا ہے. کینسر کے مریض ہو جاتے ہیں, جا کے کدی کدی سیکڑا میں کیڑے چلتے ویکھی دیں, اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں, سانوں تو کدی اتفاق نہیں آیا جاتا, جاتے خود دیکھتے ہیں کیڑے چلتے ہوئے دیکھتے ہیں ان کے ماں باپ. زندگی کا شروع کا مزہ اینڈ چ ماں باپ شروع بھی تکلیف اینڈ بھی تکلیف. اور کیا فائدہ ہوتا ہے کہ اگر بچوں کو پہلے سے بتا دیا جائے. میری بچوں سے درخواست ہے, بیٹیوں سے بھی درخواست ہے, اگر غلطی ہے تو پلیز والدین سے بانٹیں, شیئر کریں, ان کو بتائیں. اور والدین سے بھی ریکویسٹ ہے کہ اپنے بچوں پر نظر رکھیں. کوئی بات نہیں, بڑا برا لگے گا, جھٹکا لگے گا, لیکن تکلیف نہیں ہوئے گی. بات کی تکلیف سے بچنے سے پہلے ہے کہ یہ بات سیکھ لے, علیحدگی چلا جاؤ, گلے سے کہہ دو. اور یہ پلیز اپنے ذہن سے نکال دیں کہ ماں باپ یہ بولے سانو نہیں سی پتہ بچے نے کی, یہ ذہن سے نکال دیں. ماں باپ کو پتہ ہوتا ہے کہ بچے نے کب کیا کیا, پتہ چل جانا ہے, لیکن اولاد کی کریے بعد جملہ ہی آ جاتا ہے. لیکن پلیز اسے شروع سے علیحدہ لے جائیں, بٹھا لیں, سمجھا لیں, تو مشکلات سے بچیں. اگر نہیں کریں گے تو پھر اگلا حصہ جو آتا ہے وہ پھر ضمانتیاں کو جاؤ, اوتے جا کے چھڑاؤ, تو اوتے جا کے چھڑاؤ, تو پھر چھڑان سے رہ جاتے, زندگی نہ بچے. تو میری بیٹوں سے بیٹیوں سے یہی درخواست ہے کہ آج کا کلام شاید سخت لگ رہا ہے, شاید آپ کو سنتے ہوئے بھی غصہ آ رہا ہوگا, لیکن کلام خدا کی طرف سے ہے اور اس کا فرض ہے, ہمارا فرض ہے آپ کی رہنمائی کرنا. اور یہ الفاظ صرف میرے نہیں ہیں, اسی کلام سے میں نے بھی سیکھے اور آپ تک پہنچائے. میری خدا سے دعا ہے کہ خدا ہمارے والدین کو یہ فضل عطا کرے کہ ہمارے انہی بیٹوں اور بیٹیوں کی رہنمائی کرے, تاکہ وہ گناہ کی لت سے بچیں اور مسیحی زندگی کا چناؤ کر سکے. مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے آمین. خداوند آپ کے ساتھ ہو, آپ کے ساتھ بھی ہو. ہم دعا کریں. اے خداوند خدا, تو اپنے پاک اور پاک کلام اور آسمانی ساکرامنٹوں سے ہمیں بھر دیتا ہے, اپنے ایمان لانے والوں کی پرورش کرتا اور ان کی زندگی بخشتا ہے. ہمیں یہ عنایت کر کہ تیرے پیارے بیٹے کی اس قدر عظمت جانیں اور اس نعمتوں سے فائدہ اٹھائیں اور ہمیشہ ہر بات میں اس کی زندگی میں شریک ہونے پائیں. مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے آمین. خداوند آپ کے ساتھ ہو, آپ کے ساتھ بھی ہو. اور قادر مطلق خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس کی برکت آپ پر نازل اور ہمیشہ تک قائم رہے. آمین. عبادت ہو چکی, خوشی اور سلامتی سے جائیں. خدا کا شکر ہے.